बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, के नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ बैंक इस्लामी के होम लोन के बारे में। दोस्तों, अगर आपके पास ज़ाती घर मौजूद नहीं है, आप अपना ज़ाती घर बनाना चाहती हैं, आपके पास पैसे नहीं हैं, तो बैंक इस्लामी सूद के बगैर कर्जा फराहम करता है उन तमाम पाकिस्तानी मर्द ख़वातीन को जिनके पास ज़ाती घर मौजूद नहीं है। अब तमाम पाकिस्तानी मर्द ख़वातीन अपना ज़ाती घर बना सकते हैं बैंक इस्लामी से सूद के बगैर कर्जा लेकर। इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल के साथ बताऊँगा आपने बैंक इस्लामी से सूद के बगैर कैसे कर्जा हासिल करना है, कितना कर्जा आपको मिल सकता है, आपकी माहाना किस्त कितनी बनेगी। मुकम्मल तफसीलात इस वीडियो के अंदर स्टेप बाय स्टेप आपको मैं बताने जा रहा हूं, लिहाजा आपने इस वीडियो को पूरा देखना है ताकि आपको मुकम्मल तौर पे समझ आ जाए। दोस्तों, इस वक्त आप देख सकते हैं मैं मौजूद हूं बैंक इस्लामी की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। यहाँ पे मेरे सामने तमाम तर तफसीलात अवेलेबल है। बैंक इस्लामी 3 से 4 कामों के लिए आपको कर्जा फराहम करता है। अगर आप बनाए बनाए घर खरीदना चाहते हैं तो उसके लिए आप बैंक इस्लामी से कर्जा ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके पास कोई प्लॉट मौजूद है, आप सिर्फ कंस्ट्रक्शन करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपको कर्जा मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप अपने घर की तज़यीन व आराइश करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपको कर्जा मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आपके पास घर मौजूद है, आप अपने घर को गिरा के दोबारा तामीर करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप बैंक इस्लामी से कर्जा ले सकते हैं। तो इस वीडियो के अंदर मैं सिर्फ और सिर्फ एक कैटेगरी के बारे में आपको बताऊंगा। अगर आप बनाए बनाए घर खरीदना चाहते हैं पाकिस्तान के किसी भी शहर में, तो उसके लिए आपको बैंक इस्लामी से कितना कर्जा मिल सकता है, इसकी तफसीलात इस वीडियो के अंदर आपको फराहम की जाएगी। दोस्तों, यहाँ पे बैंक इस्लामी की जानिब से एक फतवा दिया गया है कुछ उलमाए किराम का। इस फतवे में कहा गया है कि बैंक इस्लामी जो कि आपको कर्जा फराहम कर रहा है, ये सूद के बगैर आपको कर्जा फराहम कर रहा है, इसमें सूद का कोई एलिमेंट शामिल नहीं है। ये मैंने एक फतवा आपने सामने ओपन कर लिया है, आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। 3 बड़े मुफ्तियों ने यह फतवा दिया है कि बैंक इस्लामी आपको सूद के बगैर कर्जा फराहम करता है। ठीक है दोस्तों, अब हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को देख लेते हैं। कौन आदमी है जो बैंक इस्लामी से कर्जा ले सकता है, कौन आदमी है जो बैंक इस्लामी से कर्जा नहीं ले सकता। सबसे पहले नंबर पर दोस्तों, अगर आपके पास पाकिस्तान की नेशनलिटी मौजूद है तब आप कर्जे के लिए अहल हैं। आप पाकिस्तान के किसी भी शहर से आपका ताल्लुक है जहां पे बैंक इस्लामी की ब्रांच मौजूद है, वहां पे आप कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दूसरे नंबर पे दोस्तों, आप ऐसे ज़िले में रहते हो जहां पे बैंक इस्लामी की ब्रांच मौजूद है, वहां पे आप कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जहां जहां पे बैंक इस्लामी की ब्रांचें एग्जिस्ट करती हैं वहां से आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप ऐसे जगह से ताल्लुक़ रखते हैं जहां पे बैंक इस्लामी की कोई ब्रांच नहीं है तो फिर आप कर्जे के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। इसके अलावा दोस्तों, यहाँ पे एज के बारे में बता दिया गया है। अगर आप सैलरी पर्सन हैं या बिजनेसमैन है या प्रोफेशनल्स में से हैं तो आपकी एज 25 साल से लेकर 65 साल के दरमियान में होना लाजमी है। अगर आप 2 बंदे मिलकर कर्जा ले रहे हैं तो फिर आपकी 21 साल से लेकर 70 साल के दरमियान में होना लाजमी है। अब दोस्तों, हम बात करते हैं एम्प्लॉयमेंट टेन्योर के बारे में। अगर आप सैलरी पर्सन हैं, अगर आपका ताल्लुक तनख्वाहदार तबके से है और आपको एक कंपनी में जॉब करते हुए 1.5 साल का अरसा गुजर चुका है, तब आप बैंक इस्लामी से कर्जा ले सकते हैं। लेकिन याद रखिएगा, आपके पास आपका एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट होना लाजमी है, आपकी एम्प्लॉयमेंट हिस्ट्री आपके पास होना लाजमी है। ठीक है। इसके बाद अगर आप बिजनेसमैन हैं, आपको 3 साल बिजनेस करते हुए हो चुके हैं, तब आप बैंक इस्लामी से कर्जा लेकर अपना ज़ाती घर बना सकते हैं या परचेज कर सकते हैं। अब दोस्तों, हम बात करते हैं मिनिमम इनकम के बारे में। अगर आप तनख्वाहदार तबके से हैं और आप माहाना 60,000 रुपये तक कमा लेते हैं, तब आपको बैंक इस्लामी से घर परचेज करने के लिए कर्जा मिल सकता है। अगर आप बिजनेसमैन हैं और आप अपने बिजनेस से माहाना 1 लाख रुपए तक कमा लेते हैं, तब आपको बैंक इस्लामी से कर्जा मिल सकता है। ठीक है। इसके अलावा अगर आप प्रोफेशनल्स में से हैं या सेल्फ एम्प्लॉयड हैं और आप माहाना 80,000 रुपये तक कमा लेते हैं, तब आपको कर्जा मिल सकता है बैंक इस्लामी से। ठीक है दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि कितने फीसद तक आपको कर्जा मिल सकता है बैंक इस्लामी से। बैंक इस्लामी आपको 70% अमाउंट देगा, बाकी 30% अमाउंट 30% पैसे आपने अपने पास से लगाने होंगे। मैं आपको एक मिसाल देता हूं। अगर आप एक घर खरीदने जा रहे हैं जिसकी कीमत 1 करोड़ रुपया है, तो 70 लाख रुपया आपको देगा बैंक इस्लामी, 30 लाख रुपया आपने नकदी कैश की सूरत में खुद पैसे लगाने होंगे जो कि घर आप खरीदने जा रहे हैं। ठीक है। अब दोस्तों, हम बात करते हैं अगर आप बैंक इस्लामी से कर्जा लेंगे तो कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की आपको ज़रूरत होगी। पहले आप जर्नल डॉक्यूमेंट्स सुन लें। जर्नल डॉक्यूमेंट्स का मतलब है कि ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं, अगर आप बिजनेसमैन हैं या सैलरी पर्सन हैं या फिर आप डॉक्टर इंजीनियर हैं,
کوئی بھی بندہ ہے جو بینک اسلامی سے قرضہ لینا چاہتا ہے اس کو یہ ڈاکومنٹس لازمی طور پہ فراہم کرنا ہوں گے۔ نمبر 1 پہ دوستوں شناختی کارڈ کی کاپی کی آپ کو ضرورت ہوگی، مکمل اپلیکیشن فارم جس کے اوپر سگنیچر آپ کو کیے ہوں یہ بھی آپ کو ضرورت ہوگی، اس کے بعد 2 تصویروں کی آپ کو ضرورت ہوگی، اس کے بعد بینک سٹیٹمنٹ آپ کے پاس ہونا لازمی ہے، ٹھیک ہے 6 مہینے کا، اس کے بعد یوٹیلٹی بل کی کاپی کی بھی آپ کو ضرورت ہوگی، اس کے بعد پراپرٹی ڈاکومنٹس آپ کے پاس ہونا لازمی ہے جس میں 3 چیزیں یہاں پہ بتائی گئی ہیں۔ نمبر 1 پہ دوستو اپروڈ بلڈنگ پلان آپ کے پاس ہونا چاہیے، دوسرے نمبر پہ پبلک نوٹس آپ کے پاس ہونا چاہیے، تیسرے نمبر پہ یہاں پہ انہوں نے بتایا ہے اگر اس کے علاوہ کوئی اور پراپرٹی ڈاکومنٹس بینک اسلامی آپ سے مانگتا ہے تو وہ بھی آپ کو فراہم کرنا ہوں گے۔ اب دوستو ہم بات کرتے ہیں سیلری پرسن کے بارے میں۔ اگر آپ تنخواہ دار طبقے سے ہیں تو پھر آپ کو امپلائمنٹ سرٹیفکیٹ جو ہے وہ بھی فراہم کرنا ہوگا بینک اسلامی کو۔ اگر آپ تنخواہ دار طبقے سے ہیں تو سیلری سلپ بھی آپ کو بینک اسلامی کو مہیا کرنا ہوگی۔ اگر آپ تنخواہ دار طبقے سے ہیں تو 12 مہینے کا بینک سٹیٹمنٹ بھی آپ کو فراہم کرنا ہوگا بینک اسلامی کو۔ اس کے علاوہ دوستو اگر آپ بزنس مین ہیں تو آپ کو چند کاغذات لازمی طور پہ بینک اسلامی میں جمع کروانے ہوں گے۔ نمبر 1 پہ انکم ٹیکس ریٹرن کی کاپی جو ہے وہ آپ کو جمع کروانی ہوگی۔ اگر آپ کا پارٹنرشپ بزنس ہے تو اس کی کاپی بھی آپ کو جمع کروانی ہوگی بینک اسلامی میں۔ اس کے بعد بینک سٹیٹمنٹ 1 سال کا آپ کو جمع کروانا ہوگا بینک اسلامی میں، ٹھیک ہے۔ یہ چند کاغذات ہیں جو کہ میں نے آپ کو بتا دیے ہیں، یہ لازمی طور پہ آپ نے جمع کروانے ہوں گے بینک اسلامی میں، ٹھیک ہے دوستو۔ اب دوستو ہم بات کر لیتے ہیں کتنا قرضہ آپ کو مل سکتا ہے اور کتنے مہینوں کے لیے یہ قرضہ آپ کو مل سکتا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پہ دوستو آپ یہ جان لیں آپ بینک اسلامی سے تقریباً 2 لاکھ روپے سے لے کر 150 ملین روپیز تک قرضہ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے دوستو۔ 150 ملین سے مراد ہے 15 کروڑ روپیہ۔ یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، آپ کو 10 لاکھ کی ضرورت ہے، آپ کو 50 لاکھ کی ضرورت ہے، آپ کو 1 کروڑ روپے کی ضرورت ہے، آپ اپنی ضرورت کے مطابق بینک اسلامی سے قرضہ لے کر ذاتی گھر پرچیز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے دوستو۔ اس کے بعد آپ نے اس قرضے کو 2 سال سے لے کر 25 سال کے اندر اندر ماہانہ قسط کے ساتھ واپس کرنا ہوگا۔ یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، آپ 5 سال میں ماہانہ قسط کے ساتھ اپنے قرضے کو واپس کریں گے، 10 سال میں، 15 سال میں، 20 سال میں، 25 سال آپ کے پاس موجود ہیں۔ 25 سال کے اندر اندر ماہانہ قسط کے ساتھ آپ نے اپنے تمام پیسوں کو جو کہ آپ نے قرضے کی صورت میں بینک اسلامی سے لیے ہوئے ہیں تمام کے تمام پیسے آپ نے ماہانہ قسط کے ساتھ واپس کرنے ہوں گے، ٹھیک ہے دوستو۔ اب ہم دوستو بات کرتے ہیں بینک انویسٹمنٹ کے بارے میں۔ جیسا کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں بینک جو ہے وہ آپ کو 70% اماؤنٹ دے گا اور باقی جو 30% اماؤنٹ ہے وہ آپ نے اپنے پاس سے لگانی ہوگی، ٹھیک ہے۔ فار ایگزامپل میں دوبارہ سے آپ کو مثال دے دیتا ہوں، اگر آپ بینک سے 1 کروڑ روپیہ مانگتے ہیں گھر خریدنے کے لیے تو بینک آپ کو 70 لاکھ روپیہ دے گا۔ بینک آپ سے کہے گا کہ 30 لاکھ روپیہ آپ خود اس پروجیکٹ کے اوپر لگائیں جو کہ آپ گھر خریدنے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے دوستو۔ اب دوستو جو آخری چیز ہے سب سے اہم چیز وہ یہ ہے کہ بہت سے دوست پوچھتے ہیں کہ اس کے اوپر ہمارا مارک اپ کتنا ہوگا، مارک اپ ہمیں کتنا پے کرنا ہوگا۔ تو یہاں آ کے آپ یہاں چیک بھی کر سکتے ہیں کہ آپ کی ماہانہ قسط کتنی بنے گی، اس کی تفصیلات بھی یہاں آ کے آپ چیک کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ کلیئرلی انہوں نے بتا دیا ہے 3.5% 6 مہینے کے کبر کے ساتھ آپ سے چارج کیا جائے گا مارک اپ، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اپلائی کرنے کا کیا طریقہ کار ہے؟ 2 طریقے ہیں اپلائی کرنے کے، ایک تو آن لائن گھر بیٹھے آپ اپلائی کر سکتے ہیں، سمپل آپ نے اپلائی ناؤ کے اوپر کلک کرنا ہے، یہاں پہ آپ اپنا نام لکھیں گے، اس کے بعد نیچے آپ سے پوچھا جا رہا ہے انٹر یور سیل نمبر، ٹھیک ہے، یہاں پہ آپ جو ہے اپنا فون نمبر لکھیں گے، اس کے بعد نیچے انٹر یور سٹی نیم، کون سے شہر سے آپ ہیں آپ وہاں یہاں پہ نام لکھیں گے اپنی سٹی کا، اس کے بعد ای میل ایڈریس آپ کا کیا ہے وہ یہاں پہ آپ لکھیں گے، اس کے بعد نیچے آپ نے آ جانا ہے، یہاں پہ آپ بتائیں گے کہ آپ کس کام کے لیے قرضے لینے جا رہے ہیں بینک اسلامی سے، تو آپ نے یہاں پہ ہوم فائنینس کو چوائس کرنا ہے، اس کو آپ نے کلک کرنا ہے اور سبمٹ کے اوپر آپ نے کلک کر دینا ہے۔ اس کے بعد 24 گھنٹے کے اندر اندر بینک اسلامی کی جو ٹیم ہے وہ آپ سے رابطہ کرے گی اور مزید تفصیلات آپ سے طلب کرے گی۔ لیکن بہترین طریقہ کار یہ ہے اپلائی کرنے کا جو کہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، آپ نے اپنے قریبی بینک اسلامی کی برانچ میں جانا ہے اور برانچ میں جانے کے بعد آپ نے ان کو بتانا ہوگا کہ میں قرضہ لینا چاہتا ہوں گھر بنانے کے لیے، ٹھیک ہے، یا گھر پرچیز کرنے کے لیے، جو بھی آپ کی صورتحال ہے، تو وہاں پہ آپ کو ایک فارم دیں گے، آپ نے اس فارم کو پر کرنا ہوگا اور چند جو ضروری کاغذات ہیں میں نے آپ کو بتا دیے ہیں وہ آپ کے پاس لازمی ہونے چاہیے، ان کی فوٹو کاپی جو ہے وہ آپ کے فارم کے ساتھ لگے گی۔ اس کے بعد فارم آپ اپنے بینک کے اندر جمع کروا دیں گے، اس کے بعد ان کا پیریڈ ہوتا ہے 1 ہفتے کا، 1 ہفتے کے اندر اندر آپ کا قرضہ اپروول ہوتا ہے یا پھر ریجیکٹ ہوتا ہے، تمام تر انفارمیشن جو ہے وہ آپ کو بینک اسلامی کی جانب سے دے دی جاتی ہے۔ اگر آپ دوستو گھر بیٹھے بینک اسلامی سے یہ معلومات لینا چاہتے ہیں کسی بھی قسم کی، تو یہاں پہ ان کا واٹس ایپ نمبر دیا ہوا ہے، آپ اپنے اسکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں، یہاں پہ اس کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے۔
जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये व्हाट्सएप आ जाएगा। यहाँ पे आप इस व्हाट्सएप को ज्वाइन कर सकते हैं और लाइव आप चैट कर सकते हैं बैंक इस्लामी की टीम के साथ। ठीक है, जो भी आपका सवाल है आप अपना सवाल इनके सामने रखेंगे, विद इन 5 मिनट के अंदर अंदर आपके सवाल का जवाब आपको दे दिया जाएगा। ठीक है, मैंने भी चंद मिनट पहले जो है इनसे सवालात किए कुछ वीडियो बनाने से पहले, तो इन्होंने फौरी मुझे जवाब दिया। ठीक है, तो आप भी चैट करना चाहते हैं, कोई आपके ज़हन में सवाल है तो आप अपने सवाल को क्लियर कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस तरह की मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।